मदीना मुनव्वरा में यहूद के कई उलमा थे। यहूद के पास हजरत मूसा अलैहि सलाम पर नाजिल शदा तौरात असल हालत में तो बाकी नहीं रही थी, जो कुछ बचा खोचा हिस्सा था इसमें उन्होंने खास तब्दीली कर दी थी। फिर भी आखिरी नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज निशानियां इसमें लिखी बाकी रह गई थीं। यहूद के आलमों में से एक आलम सबसे बड़े समझे जाते थे। उन्होंने तौरात में नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियां पढ़ रखी थीं। चुनांचे वो मदीना के लोगों से कहते रहते थे, लोगों, आखिरी नबी का ज़हूर होने वाला है। नबुव्वत के 11वें साल हज के मौके पर बन्नू खुज़रुज के कुछ नेक इंसान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए। जब ये लोग मक्का से मदीना आए तो उन्होंने उन्हें बताया कि जिस नबी की तुम बातें करते रहे हो उनका ज़हूर हो चुका है। वो मक्का मुकर्रमा में मबूस हुए हैं और हम लोग उन पर अपनी खुशी से ईमान ले आए हैं। उन्होंने तौरात में नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अलामात पढ़ी थीं उनके मुताबिक सवालात किए और उन्हें फौरन यकीन आ गया कि ये वही नबी हैं जिनका जिक्र तौरात में है। अब तो वो दिन रात बेचैन रहने लगे। आखिर नबुव्वत के 13वें साल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले आए। उन्हें किसी ने खबर कर दी कि अल्लाह के रसूल तशरीफ ले आए हैं। ये सुनते ही उन्होंने नारा ए तकबीर बुलंद किया। उनका नारा सुनकर उनकी फूफी ने कहा, उन साहिब के आने से तुम्हें इतनी खुशी हुई है कि शायद हजरत मूसा अलैहि सलाम भी तशरीफ ले आते तो तुम इतने खुश ना होते। ये सुनकर वो बोले, फूफी जान, अल्लाह की कसम, ये भी हजरत मूसा अलैहि सलाम के भाई हैं और इसी मकसद के लिए दुनिया में तशरीफ लाए हैं जिस मकसद के लिए हजरत मूसा अलैहि सलाम आए थे। फूफी ने कहा, भतीजे, क्या ये वाकई वो नबी हैं जिनकी तौरात और दूसरी आसमानी किताबों में खबर दी गई है? उन्होंने फौरन कहा, बेशक ये वही है। इस पर फूफी ने कहा, तब तो ये हमारी बहुत खुशकिस्मती है कि अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हमारे शहर में तशरीफ ले आए हैं। इस गुफ्तगू के बाद वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। फूफी भी साथ थीं। इस तरह दोनों ईमान ले आए। ये ईमान लाने वाले खुशकिस्मत हजरत अब्दुल्लाह बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु थे और उनकी फूफी हजरत खालिदा बनते हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हा थी। अब उनकी ख्वाहिश थी कि उनका सारा घर इस्लाम कबूल कर ले। उन्होंने घर के अफराद को इस्लाम की दावत दी। सब लोग इस्लाम ले आए। खुद हजरत अब्दुल्लाह बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब से मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत का जिक्र सुना था, मैं आप पर गायबाना ईमान ला चुका था, लेकिन मैंने अपने ईमान को यहूदियों से पोशीदा रखा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते ही मुझे पुख्ता यकीन हो गया कि आप ही नबी आखिरुज़्ज़मा हैं। ताहम मजीद इत्मीनान के लिए मैंने आपसे 3 सवाल पूछे। अलामात क़यामत में से पहली अलामत कौन सी है? अहल जन्नत को पहली चीज खाने की क्या मिलेगी? वो कौन सा सबब है जिसकी वजह से बच्चा कभी माँ की शक्ल पर होता है और कभी अपने बाप की शक्ल पर? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले सवाल का जवाब ये फरमाया, वो एक आग होगी जो लोगों को मशरिक से मगरिब की तरफ हुनका ले जाएगी। दूसरे सवाल के जवाब में आपने फरमाया, मछली का जिगर खिलाया जाएगा। तीसरे सवाल का भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफी शाफी जवाब दिया। तीनों सवालात के जवाबात सुनते ही हजरत अब्दुल्लाह बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु ईमान ले आए। फिर उन्होंने कहा, आ रसूल अल्लाह, मैं अपनी कौम यहूद का सरदार हूं, उनके सरदार का बेटा हूं। मेरी कौम मुझे आलम मानती है, मेरे बाप को भी आलम मानती थी, वो मेरा बहुत एहतराम करती है, लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि मेरी कौम के लोग सख्त झूठे हैं। आप मेरी कौम के बड़े बड़े लोगों को बुलाइए, मैं यहां एक तरफ छोप जाऊंगा। मेरे इस्लाम लाने का जिक्र किए बगैर आप उनसे मेरे बारे में पूछिए। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तजवीज पर उनकी कौम के बड़े लोगों को बुलवाया। फिर उनसे फरमाया, ए लोगो, मैं तुम्हें इस्लाम की दावत देता हूं, बस तुम मेरी दावत कबूल कर लो। यहूदियों के बड़ों ने जवाब दिया, हम इस्लाम कबूल नहीं करना चाहते,
ہم جس طریقے پر ہیں وہی ہمارے لیے بڑا ہے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا یہ بتاؤ حسین بن سلام تم میں کس پائے کے آدمی ہیں؟ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام اسلام لانے سے پہلے حسین تھا۔ جواب میں انہوں نے فوراً کہا، وہ ہم سب میں اچھے ہیں اور سب سے اچھے کے فرزند ہیں، ہمارے سردار ہیں، ہم میں ان کے برابر کا کوئی عالم نہیں، ان سے زیادہ کوئی احترام کے قابل نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا جواب سن کر فرمایا، اچھی بات ہے، اگر وہ مسلمان ہو جائیں تو تم ان کی پیروی کرتے ہوئے مسلمان ہو جاؤ گے۔ جواب میں وہ پکار اٹھے، اللہ نہ کرے کہ وہ مسلمان ہوں، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں آواز دی۔ وہ وہیں ایک کونے میں چھپے ہوئے تھے۔ بلند آواز سے کلمہ شہادت پڑھتے ہوئے باہر نکل آئے، پھر یہودیوں سے بولے، اے لوگو، اللہ سے ڈرو، تمہیں خوب معلوم ہے یہ اللہ کے رسول ہیں، ان کا دین سچا ہے، پھر بھی تم ایمان لانے سے انکار کر رہے ہو۔ یہ سن کر یہودی بپھر گئے، چیخ کر بولے، تم جھوٹے ہو، ہماری قوم کے بدترین آدمی کے بیٹے ہو۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف مڑے اور عرض کیا، اے رسول اللہ، آپ نے دیکھا مجھے ان کی طرف سے اسی فضول بات کی امید تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج سے تم حسین کے بجائے عبداللہ ہو۔ چنانچہ یہ اسی نام سے مشہور ہوئے۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دو بھتیجوں کو پرخلوص انداز میں اسلام کی دعوت دی تو ان میں سے ایک نے فوراً اسلام قبول کر لیا۔ ان کا نام سلمہ تھا۔ اسلام لانے کے بعد آپ اکثر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہنے لگے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریبی صحابہ میں شمار ہونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا، عبداللہ بن سلام اہل جنت میں سے ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں عاجزی اور انکساری بہت تھی۔ ایک بار آپ نے ایک خواب دیکھا، اپنا خواب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سنایا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب کی تعبیر ارشاد فرمائی، عبداللہ تم مرتے دم تک اسلام پر قائم رہو گے۔ ایک بار آپ لکڑیوں کا گٹھا کمر پر لادے بازار میں جا رہے تھے، چونکہ اپنے قبیلہ کے رئیس تھے اور اللہ نے دولت سے بھی نوازا تھا، اس لیے لوگ انہیں اس حالت میں دیکھ کر حیران ہوئے۔ کسی نے کہا، عبداللہ اللہ نے آپ کو اتنا کچھ دے رکھا ہے، پھر یہ لکڑیاں آپ نے کسی مزدور سے کیوں نہ اٹھوائیں؟ جواب میں آپ نے فرمایا، میں اپنے نفس کو غرور سے پاک رکھنا چاہتا ہوں۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، جس کے دل میں رائی کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ آپ نے غزوہ خندق میں اور اس کے بعد باقی غزوات میں شرکت کی۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ آپ غزوہ بدر اور احد میں شرکت نہ کر سکے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جب فساد برپا کرنے والوں نے بغاوت کی اور آپ کے گھر کو گھیر لیا تو عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لائے، ان سے کہا، یہ لوگ آپ کو قتل کرنے پر تولے ہیں، آپ مجھے حکم فرمائیں، میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ جواب میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا، جا کر ان لوگوں کو سمجھاؤ۔ انہوں نے باہر آ کر ان فسادیوں کے سامنے پور اثر انداز میں تقریر کی، لیکن ان پر کوئی اثر نہ ہوا، ان کے دل پتھر ہو چکے تھے، اور آخر کار ان لوگوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر کے چھوڑا۔ اس پر حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آج عرب کی فوج کا خاتمہ ہو گیا۔ اس کے بعد وہ گوشہ نشین ہو گئے۔ آپ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں 43 ہجری میں مدینہ منورہ میں وفات پائی۔ علامہ ذہب رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں اہلی کتاب کے سب سے بڑے عالم تھے۔ اللہ کی ان پر بے شمار رحمتیں نازل ہوں، آمین۔